बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं अवैस अहमद PGB पाक ग्लोबल विलेज यूट्यूब चैनल से आप दोस्तों से मुखातब हूँ। तो मेरे दोस्तों, अब जो मौजूदा सिचुएशन है, हमारे जो अपोजिशंस के लोग हैं इस वक्त के, तो उनकी एक कहावत उनके ऊपर माशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट इस वक्त के हिसाब से जो है वो मुझे नज़र आ रही है, तो मैं आप दोस्तों से वो शेयर करना चाह रहा हूँ। पंजाबी का इस कहावत को बुज़ुर्गों ने कहा, चोर अचक्के चौधरी ते गुंडी रन प्रधान। एक तो ये बात है, और दूसरी, हमने अब तक जितने इन सियासतदानों से ज़ख्म खाए हैं, तो उसके हवाले से भी एक दूसरी कहावत पंजाबी की, सप्पां दे पुत्त मित्र नहीं हुंदे भावें चुलियां दुध पियाइए। सप्पां दे पुत्त मित्र नहीं हुंदे भावें चुलियां दुध पियाइए, कौड़े खूहां दे पानी मिठे नहीं हुंदे भावें लखमण शक्कर पाइए। तो मेरे दोस्तों, अब आप ये खुद देख लें कि किस तरह हमारे सियासतदानों ने इस वतन को लूटा है। और फिर तीसरी बात, बजुर्ग ही कहते ने कि जदों मां नाल लड़ना होवे तो हथ कित्थे पाउणा। अब आप खुद देख लें कि इन लोगों के क्या हालात हैं, वतन ने इन्हें क्या दिया और ये उसके रिवर्स हमें क्या दे रहे हैं। तो मिन हैसिल कौम एज ए पाकिस्तानी, तो मेरे दोस्तों अब फ़र्क आपने करना है। इतना नॉलेज हर वक्त हमारे पास अब मौजूद है, हमारे पास टाइम ही नहीं है। तो हमें जो है इस वतन अजीम के साथ खड़ा होना होगा, क्योंकि मेरे और आपके जिन पेरेंट्स ने और उनके पेरेंट्स ने, दादी दादा नानी नाना, जिस तरह इस वतन अजीम के लिए 14 अगस्त 1947 से पहले वो माइग्रेट होकर यहाँ आए, तो इसकी एक ही काज थी, वो थी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और किन लोगों के हाथ ये वतन चला गया, और हमें अब फ़र्क महसूस करना होगा। इस वतन के लिए हमें कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के उस फरमान के मुताबिक कि अभी हमें बहुत तकलीफ़ें बर्दाश्त करना होंगी, इस वतन को अजीम बनाने के लिए, इस्लामी फलाही रियासत बनाने के लिए हमें अजीम कुर्बानियाँ देना होंगी। तो मेरे दोस्तों, अब हम 72 साल के बाद हमें इस बात का तयन करना चाहिए। और मैं एक ही नहीं, जितने मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं पूरी दुनिया में जहाँ रह रहे हैं, तो इस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो दुनिया को मुंह तोड़ जवाब दिया है, तो उसमें बड़ी क्लियर बात है। और ये बात मेरी साहब का वीडियो में भी मैं रिपीट करता रहता हूँ, इसलिए कि हम मुसलमान होने के नाते हमें इस बात पे यकीन होना चाहिए कि अल्लाह वालों ने इस वतन अजीम के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उस अरादत अज़ली और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के न लेने पाक का सदका ये वतन अजीम हमें अता हुआ। 27 रमज़ानुल मुबारक 1947 को ये मेरे और आपके बुज़ुर्गों की कुर्बानियों से एक बहुत तवील जद्दोजहद से हमें मिला, और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अब तादम क़यामत इस प्यारे पाकिस्तान को बनाना था। और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मेरा और आपका इस बात पे यकीन होना चाहिए। और इस यकीन के लिए ज़ाहरी तौर पे जिन बुज़ुर्गों ने कहा, उनमें सफ़े अव्वल जो हैं पाकिस्तान में अबू अनीस सूफ़ी मोहम्मद बरकत अली लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह ताला ने अपना 1996 में एक इंटरव्यू दिया, और उसमें ये ऐलान कहा, एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, उस पूरे इंटरव्यू में आपने पाकिस्तान की प्रेडिक्शन के हवाले से 3 दफ़ा इस बात को दोहराया कि एक दीवाना जंगल में तिनके चुन रहा था और ये कह रहा था कि मैंने अपना हक अदा कर दिया, वतन से मोहब्बत का हक अदा कर दिया। और आपने फरमाया कि मैं जो कह रहा हूँ ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही के हुक्म से कह रहा हूँ, मेरा कोई कौल नहीं है। तो फिर आपने क्या फरमाया, बड़ी सख्ती से आपने फरमाया, अक़वाम आलम के फ़ैसले, अक़वाम आलम के फ़ैसले पाकिस्तान की हाँ और ना में होंगे, और वो दिन दूर नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह,
میرے دوستو آپ دیکھیں، آپ تجزیہ کریں کہ اب پیارا پاکستان جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ الحمدللہ ہماری خارجہ پالیسی جو ہے اس کو اللہ رب العزت نے 4 چاند لگا دی ہیں۔ دشمن بڑے ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، ملک کے اندر بھی ملک کے باہر بھی، ٹھیک ہے۔ تو پھر مطلب وہ گل سیاںیاں دی کہن والی ہے کہ جدوں ماں نہ لڑیے تے ہاتھ کتھے پائی دا، تے یہ خود تسی اندازہ کر لو کہ ساڈے جڑے ملک دے اندر لٹ کے کھان والے سیاستدان تے وہ کی کہہ رہے ہیں، کی کہہ رہے ہیں، یہ کیڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اور اس وطن عظیم نو اللہ نے جس طرح اپنی نعمتوں تو نوازیا، وہ بھی ازلی ارادیاں جو ارادے سی، صحرا، دریا، پہاڑ، سمندر، میدانی علاقہ، معدنیات، تو ہمیں ان کا اندازہ نہیں ہے۔ اور قوم بہت زندہ دل ہے، ایک ایک ایونٹ کے اوپر آج تک کسی کی کوئی کیلکولیشن ہی نہیں ہے کہ الحمدللہ عید الاضحیٰ ہو، ابھی محرم الحرام کا بابرکت مہینہ آنے والا ہے، اس میں جو خیرات ہمارے مسلمان بھائی کرتے ہیں، تو یہ ایشیا نہیں، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آبادی کے لحاظ سے ہم نمبر 1 ہیں کہ اللہ رب العزت کی رضا اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنت طریقوں کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت اطہار کے اوپر جو ہے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، جس میں مالی، بدنی اور ساری جو ہے وہ مشقتیں ڈال کر وہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ تو ملک ہمارا اللہ کے خزانوں سے عظیم ملک ہے، امیر ترین ملک ہے۔ اب یہ ہاتھ ان لوگوں کے آ گیا تھا کہ جن کو اس سے کوئی محبت نہیں تھی، انہوں نے چند ٹکوں کی خاطر، اور ٹکے کا نام جو ہے، تیلے کا نام جو ہے وہ 1 ارب ہے۔ ان کے کاغذوں میں ایک تیلا 1 ارب سے کم نہیں ہے، اور وہ ارب کون ان کے اکاؤنٹوں میں ڈال دیتا ہے، مجھے اور آپ کو آج تک پتہ نہیں چلا، ٹھیک ہے نا۔ ہم لوگ جو محنت مزدوری کر رہے ہیں تو ہماری تو چیزیں پوری نہیں ہو رہی، اور ان کے اوپر اتنا خاص کرم ہے، ٹھیک ہے، اتنی کرپشن کے یہ ماہر ہیں کہ گراس روٹ سے اتنے قسم کے انہوں نے چینلز بنائے ہوئے تھے۔ تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے اب یہ دلدل کی طرف جا رہے ہیں، اور اس وطن عظیم نے انشاءاللہ اوپر جانا ہے۔ ہماری علاقائی سرحدوں کی پاک آرمی الحمدللہ ہمیں اس پہ پورا فخر ہے۔ اللہ تعالیٰ اس وطن عظیم کو تا دم قیامت شاد و آباد رکھے، اور بزرگوں کی جو پریڈکشن ہے سبز حلالی پرچم انشاءاللہ، ٹھیک ہے، وہ پورا لہرایا جائے گا، عالم اسلام میں سر بلند ہوگا۔ تو میرے دوستو، اب ہمیں بھی من حیث القوم جو ہے وہ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہوگا۔ اس وطن کو عظیم بنانے کے لیے ہمیں بھی حصہ بجصہ جو ہے وہ اپنی ذمہ داریوں کو اپنے گھر سے، اپنے محلے سے، اپنے چک سے، اس کے بعد تحصیل سے، ڈسٹرکٹ سے، ڈویژن سے، صوبے سے، اور تمام صوبوں سے، اور انٹرنیشنل پاکستانی بھی جو ہیں وہ الحمدللہ بہت سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو اب وقت ہے کہ ایک دفعہ جو ہے وہ 72 سال پہلے پاکستان بننے سے پہلے جو جذبہ ہم پاکستانیوں کے اندر، ہمارے پیرنٹس کے اندر تھا، ہمیں بھی دوبارہ اسی جذبے کے ساتھ جو ہے اندرونی اور بیرونی دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہوگا۔ تو دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اتفاق اور اتحاد سمجھنے اور سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ عز و جل ملتے ہیں پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔